औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज की जो सूरत मैंने सिलेक्ट की है, जिसका मैं वजीफ़ा भी बताऊंगी और जिसकी इम्पोर्टेंस भी बताऊंगी मैं, वो है सूरत यासीन। सूरत यासीन के बारे में मैं पहले भी एक दो वीडियोस बना चुकी हूँ, लेकिन वो कुछ डिफरेंट तरीके की वीडियोस थी। आज जो मैं बताऊंगी वजीफ़ा, वो थोड़ा सा अलग तरीके का वजीफ़ा है। और इसके साथ सूरत यासीन के नाज़रीन एक नहीं, मैं 2, 3, 4 वज़ाइफ बताऊंगी और बहुत ऑथेंटिक वज़ाइफ है। ये आप अगर इसको करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप ज़रूर देखिएगा, इसके 100% पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। नाज़रीन, आपने एक आयत इसकी सूरत यासीन की देखी होगी, सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम। इस आयत को सूरत यासीन का दिल भी कहते हैं। जिस तरह से सूरत यासीन को कुरान पाक का दिल कहते हैं, इसी तरह से सूरत यासीन की जो आयत है सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम, ये सूरत यासीन का दिल है। तो आप खुद सोचिए कि दिल का दिल भी आगे जो है वो कितनी इंपॉर्टेंस का होगा। दिल के अंदर दिल पड़ा हुआ है तो उसकी क्या वर्थ होगी, उसका क्या इंपॉर्टेंस होगी। तो आज चलिए मैं आपको बताती हूँ इसके कुछ वज़ाइफ कि किस किस तरह से आप पढ़ेंगे और किस किस मकसद के लिए ये आपको कामयाबी देगा और आपके मसाइल हल हो जाएंगे। जो बच्चे और बच्चियाँ जिनकी शादियाँ नहीं हो रही हैं, उनके लिए ये वजीफा है, क्योंकि इससे रिलेटेड मैंने शादी से रिलेटेड और बहुत से वज़ाइफ बताए हुए हैं, लेकिन सूरत यासीन से रिलेटेड ये वजीफा जो है वो अगर बच्चों और बच्चियों की शादियां नहीं हो रही हैं, ये भी बहुत ऑथेंटिक वजीफा है। आप इसको ट्राई करके देखिए। 12,900 दफा आपने एक आयत सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम पढ़नी है रोजाना 40 दिन तक। तो इंशाल्लाह आप देखिए विद इन 40 डेज बहुत अच्छा और नेक रिश्ता आपके बेटे या बेटी के लिए मिल जाएगा। और अगर बच्चा खुद करना चाहे तो खुद कर ले, और अगर उसके माँ बाप करना चाहते हैं तो माँ बाप भी ये वजीफा कर सकते हैं। और इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ इसके बाद आगे जिंदगी में, शादीशुदा जिंदगी में आगे भी सिर्फ ये नहीं है कि शादी हो जाएगी, बहुत खुशहाल जिंदगी की भी जो है ना वो ये गारंटी है कि सूरत यासीन के इस वजीफे के साथ जो भी शादियां होंगी, अल्लाह ताला उनको पूरी जिंदगी के लिए बहुत सक्सेसफुल मैरिड लाइफ में भी रखेगा उनको। एक और वजीफा है कि अगर आपको कोई भी किसी भी किस्म की कोई मुश्किल या परेशानी आती है जिंदगी में, कोई भी आपका काम नहीं हो रहा है, लाइक आप कहीं पे जॉब हासिल करना चाह रहे हैं, किसी एग्जाम में पास होना है, कोई और छोटे मोटे जिंदगी में और बहुत से काम होते हैं, ये काम भी है, ये काम भी है, ये काम भी है करने वाला, तो उन सारे कामों को अगर आप सक्सेसफुली आप उसको परफॉर्म करना चाहते हैं, अगर आप रोजाना 129 बार हर जायज काम के लिए, कोई भी अगर काम जो जायज है, कुछ तो ऐसे काम होते हैं जो नाजायज काम होते हैं, और जैसे किसी से किसी को रिश्वत देके कोई काम करवा लेना, यानी किसी से रिश्वत लेना, या कोई और नाजायज काम ऐसे होते हैं जिनको बंदा दिल करता है कि वो करे, उन कामों के लिए ये चीज नहीं है। जो भी जायज काम है उसके लिए अव्वल आखिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ के और 129 बार सूरत यासीन का जो दिल आयत है सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम, इसको अगर आप पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ जिस भी काम के लिए, जायज काम के लिए आप जा रहे हैं, अल्लाह ताला उसमें जरूर आपको कामयाबी अता करेंगे। अच्छा, एक और नाज़रीन बहुत स्ट्रॉन्ग वाला इसी का सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम का एक बहुत स्ट्रॉन्ग वाला वजीफा है। इसके तो मुझे 2-3 इसके शवाहद भी मेरे पास है, इसकी 2-3 इसकी एक्सपीरियंसेस भी मेरे पास है, जिन लोगों ने ये वजीफा किया है और बहुत सक्सेसफुली ये वजीफा जो है उनका हुआ है। 707 मरतबा सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम ये पढ़नी है आपने अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, ठीक है। और पढ़नी कब है? आपने सुबह टाइम में सूरज की रोशनी जब निकल रही होती है तो वहां पे सूरज की रोशनी में खड़े होकर, जो बिल्कुल स्टार्ट की सुबह की जो पो फटने के बाद की जो रोशनी होती है, वो वाली सूरज की रोशनी में खड़े होकर आपने 707 मरतबा आपने पढ़ना है सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम अव्वल आखिर 3 बार दुरूद पाक के साथ, ठीक है। 707 मरतबा पढ़ना है आपने पहले दिन जुमा का रोज, ठीक है। और उसके बाद अगले जुमे, नेक्स्ट जुमे को फिर आपने करना है। 4 जुमे का ये अमल है। पहले जुमे को 707 मरतबा सूरज की रोशनी में सुबह के टाइम
اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ. پھر اگلے جمعے کو آپ نے پڑھنا ہے صرف 10 دفعہ اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ صرف اور صرف 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اسی ٹائم صبح کی روشنی میں آپ نے پڑھنا ہے اس کو. پھر اس کے بعد تیسرے جمعے کو بھی اور پھر چوتھے جمعے کو بھی. پہلے جمعے میں 707 اور باقی جو 3 جمعے ہیں اس میں آپ نے 10 دفعہ آپ نے صرف پڑھنا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیے کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی کاروبار میں، کسی بھی بزنس کے لیے، کسی بھی جاب کے لیے اگر آپ کو یہ وظیفہ آپ کرتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ سکسیس ملتی ہے، بہت زیادہ کامیابی ملے گی اور ناکامیوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا. یہ ناظرین سورۃ یاسین میں اس آیت کو کیوں اتنی اہمیت ملی ہے، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کی اہمیت کیا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے کہ سلام قول من رب الرحیم کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سلام کہہ رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ کب سلام کہے گا؟ جب جنتی سارے ایک جگہ پہ اکٹھے ہوں گے تو ایک دم سے آسمان سے روشنی نمودار ہوگی اور آسمان کا روشنی سے پردہ چاک ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی روشنی کا ظہور ہوگا. تو اللہ تعالیٰ اس وقت بندوں سے کہیں گے، جنتیوں سے کہیں گے سلام قول من رب الرحیم. اور خود سوچئے کہ یہ کتنا خوبصورت وقت ہوگا جب اللہ تعالیٰ جنتیوں سے کہہ رہے ہوں گے کہ میں سلام کہتا ہوں آپ لوگوں کو. ماشاءاللہ الحمدللہ یہ بہت اسٹرانگ اور اس میں اعظم کا درجہ رکھنے والی یہ آیت ہے. اور ایک اور اس کا جو ہے آپ کہیں پہ بھی جائیں، آپ کہیں پہ بھی نکلیں، کسی بھی سفر پہ نکلیں، کسی بھی انٹرویو کے لیے جائیں، کہیں پہ کسی سے کوئی بات بنوانی ہے، آپ نے کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے تو آپ سلام قول من رب الرحیم 10 دفعہ پڑھ لیں. 10 دفعہ سلام قول من رب الرحیم پڑھ کے تو اس کے اوپر پھونک مار دیں، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ کو کامیابی ملے گی. اور اس کے بعد ایک اور ہے کہ جن کے اوپر بہت کالا جادو ہو جاتا ہے. یہ آج کل ایک لعنت ہے جو کہ بہت کامن ہو گئی ہوئی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ جادو تو برحق ہے اور جادو کرنے والے آج سے نہیں ہیں، یہ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے یہ لوگ جادو ٹونے کرتے آ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی جو ہے نا وہ لعنت کرے ان کے اوپر جو جادو ٹونا کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کی کرس ہے ان کے اوپر. اور آپ لوگ جو ہے اگر کسی کے اوپر کوئی کالا جادو ہوتا ہے تو آپ نے کرنا کیا ہے، 300 بار آپ نے پانی کے اوپر دم کر کے تو 7 دن تک مریض کو پلانا ہے. ٹھیک ہے، اور 300 مرتبہ یہ 7 دن تک روزانہ 300 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اس مریض کے اوپر جو پھونک مارنی ہے جو بھی کالے جادو کا مریض ہے. تو اور آپ دیکھیے ناظرین کہ جو بھی کالے جادو کا مریض ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز بالکل ٹھیک ہو جائے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کاروبار میں اگر کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے، ایک تو کاروبار میں رکاوٹ کے لیے باقی بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن خاص طور سے کاروبار میں رکاوٹ کے لیے اگر آپ 313 بار سلام قول من رب الرحیم پڑھ کے اول آخر درود پاک کے ساتھ 313 بار درود پاک پڑھ کے تو آپ اپنا کام سٹارٹ کرتے ہیں اور روزانہ جب تک کہ آپ کو کامیابی نہیں مل جاتی. اس کے لیے کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے کہ آپ نے اتنے دن پڑھنا ہے. آپ جب بھی اپنے بزنس کے اوپر جائیں، اپنے کاروبار میں جائیں، اپنی دکان میں جائیں، اپنے جو بھی آپ کا جو آفس ہے اس میں جائیں تو اول آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے تو درمیان میں 313 بار سلام قول من رب الرحیم پڑھ لیں. اور آپ اپنے جو بھی آپ کا جگہ ہے اس میں آفس میں آپ بیٹھ جائیں یا جو آپ کی دکان ہے اس میں آپ بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور اس سے برکت دے گا اور آپ کا کاروبار دنوں میں ترقی کرے گا. تو اسی کے ساتھ ناظرین میں اجازت چاہوں گی. امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت کارآمد ہوگی اور آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.